हर कोई आखे ओ मेला मेला, ओ मेला मेला, हर कोई आखे ते मैं भी आखा मेला। वो जिस मेले विच यार ना होवे, जिस मेले विच यार ना होवे, ते ओ मेला की मेला। डस्का चौधरी लियाकत अली ताहर, चीफ एडिटर, रोजनामा अजमत के असाले स्वाब के लिए 10वां शरीफ का ख़त्म उनके आबाई गांव कश्मीर नगर में हुआ, जहां पर पंजाब भर के सहाफ़ियों समेत सियासी, समाजी और मजहबी शख्सियात ने शिरकत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। कि तेरे करम से मेरी सलामत है जिंदगी, तेरा करम ना हो तो कयामत है जिंदगी। ये उसके करम की बातें हैं। चूँकि मुझे घर वालों की तरफ से जो हदायत मिली है उसी को मैंने मद्देनजर रखना है। मेहमान आए हुए हैं तो मैं खुद भी अपनी गुफ्तगू को मुख्तसर करता हूँ और आपसे गुजारिश करता हूँ कि जब भी मेरे मुस्तफ़ा का जिक्र हो, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ी जा रही हो तो दुरूद व सलाम की सदाएं ज़रूर बुलंद कीजिएगा। इसलिए कि हम यहाँ पे बैठे हैं, अगर पूछे क्या करने के लिए बैठे हैं तो हम तो यही कहेंगे, और पीर नसीरुद्दीन को अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। वो फरमा गया लौ मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, दिल को हम मतलाए अनवार बनाए हुए हैं, कश्तियां अपनी किनारे पे लगाए हुए हैं, वो क्या डूबे जो मोहम्मद के तराए हुए हैं। सर पे रख दीजिए जरा दस्ते तसल्ली आका, गम के मारे हैं जमाने के सताए हुए हैं, गम के मारे हैं जमाने के सताए हुए हैं। और क्यों न पलड़ा तेरे अमाल का बारी हो नजीर नसीर, अब तो मैदान पे सरकार भी आए हुए हैं, हमारे मैदान पे भी सरकार आएंगे, जो लियाकत अली ताहर के मैदान पे भी आएंगे और यही फरमाएंगे जो जिंदगी पे मुझ पे दरूद पढ़ता था ना, उसने आज तुझे बख्शवा दिया है। तो मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करने के लिए पूरे पाकिस्तान में दस्का से उभरती हुई आवाज, और अल्हम्दुलिल्लाह में इस पे फख्र है, बिला तग़यीर नुमान अरशद गौरी से मैं मुल्तमिस हूँ कि वो तशरीफ लेके आए। तमाम हजरात मोहब्बत से हदिया दरूद पेश करते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। उथे जाके पैनी है बहुत मुश्किल, उथे अमलां दी सख्त परचोल होवे, उथे जाके पैनी है बहुत मुश्किल, उथे अमलां दी सख्त परचोल होवे, उथे कम नहीं कोई सिफारिशां दा, हर अमले उथे तकड़ी तोल होवे।
اتھے کم نہیں کوئی سفارشاں دا ہر عمل اتھے تکڑی تول ہووے تے ہر ایک دے سامنے آ جانا جو بولیا موسی بول ہووے او دیکھو فرشتیاں کی پوچھنا جیڑا بیٹھا حضور دے کول ہووے جیڑا بیٹھا حضور دے کول ہووے جیڑا بیٹھا حضور دے کول ہووے اس سال ثواب کی محفل ہے محبت سے مل کے پڑھتے ہیں اسال کرتے ہیں اپنا اپنا حصہ محبت سے لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کلمہ لا الہ حسبی ربی جل اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پڑھیے لا الہ محبت سے پڑھیے اتنی تھی دور سے آئے ہیں دعا کے لیے فاتحہ کے لیے کچھ نہ کچھ احسال کرنے کے لیے اپنا اپنا حصہ ڈالے پڑھنے میں لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ اور یہ جو شعر ہے یہ سننے کے بعد کوئی زبان خاموش نہیں ہوگی مجھے پتہ ہے آپ ہمارا سب کا ایمان ہے آسی صاحب ذرا توجہ کیجیے حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ اور کدیا کا تیری ہاں کدیا کا تیری دید ہوے تیری دید ہوے ساڈی عید ہوے
جدو مرا تے زیارت نصیب ہووے پڑھیے لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. جے مومن ہے تے رب نے تینوں خود خرید لیا. یا اللہ خریدیا کدے نال ہے؟ فرمایا میں تیری جان بھی خریدی ہے، تیرا مال بھی خریدیا ہے، تیرا ماحول خرید کے تے تینوں میں اپنی جنت عطا فرما دیتی. یا اللہ کدے بدلے دیتی؟ فرمایا تو کلمہ محمد دا جو پڑھن والا ہے، جو تو پیدا ہویا ہے تے ماں دی گود وچ ہے تے ماں جناب من کلمہ پڑھ کے لوریاں سناندی سی. جے تو جناب من تھوڑا جہا پروان چڑھیا تے باپ سی، باپ دے کندھے تے بیٹھا تے تیرا باپ کلمہ پڑھدا ہوندا سی، تو تھوڑا جہا بڑا ہویا جناب من تینوں پتہ چلیا مسجد دے وچ اذان ہوندی ہے، کلمہ محمد پڑھیا جاندا ہے، تو خانہ خدا ٹر گیا. عالم تے حافظ تے قاری نے تینوں اللہ دے کلام دے نال کلمہ محمد پڑھنا سکھایا. جوان ہویا کلمہ محمد پڑھدا رہیا، بڑھا ہو گیا کلمہ محمد پڑھدا رہیا. موت دا وقت قریب آ گیا. لکنو موتاکم محمول علی حقیقتہ فقد روی عنہ. موت دا وقت قریب آ گیا. مردی واری رب نے تینوں کلمہ نصیب کیتا، کلمہ نصیب کیتا. فرمایا ہن تو چار پائی دے تینوں چکن واسطے تیرے چار بھرا آ جان گے. جیڑا تینوں چک کے قبرستان لے جائے گا میں تینوں تے معاف کیتا، میں او دے کبیرہ گناہاں نوں بھی معاف کر دیاں. سبحان اللہ. آخری بات میں او دے کبیرہ گناہاں نوں بھی معاف کر دیاں گا. اے ساریاں صورتاں بنائیاں نے نا تے ساریاں صورتاں والوں نہیں ویکھیا، ویکھیا تے صورت محمد والوں ویکھیا. جس صورت نو عزیزان گرامی پیر میر علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس وقت فرمایا جدو آپ نے محمد مصطفیٰ دا دیدار کیتا اور دیدار مصطفیٰ دے اندر فرمایا اس صورت نو میں جان آکھاں، اس صورت نو میں جان آکھاں، جان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں، جان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں. تے آپ ان پڑھ پیر نہیں سن، ان پڑھ ولی نہیں سن. آپ نے فرمایا اس صورت نو میں جان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں. فرمایا سچی گل کراں؟ آکھیا ہاں. فرمایا سچ آکھاں تے میں رب دی شان آکھاں. سچی گل کر. فرمایا میں رب دی شان آکھاں جس شان تو شانہ سب بنیاں. سبحان اللہ ما اجملکا ما اکملکا ما احسنکا. کتے مہر علی کتے تیری ثنا مشتاق اکھی کتے جائے اڑیا. من ربکا ما دینکا من رسولکا ما کنت تقول فی حق هذا الرجل. اللہ تعالیٰ سانو اپنے آپ نو پہچانن دی توفیق عطا. ایک انعام تحفہ عطا فرمایا. چودھری لیاقت علی صاحب اس وقت قبر میں ہیں، ہم سب یہاں پہ، ہم سب یہاں پہ ہیں. ہم یہاں سے دعا کریں گے، وہ وہاں پہ ہیں. دیکھیں ہم سب کا کسی کا کوئی عزیز، کوئی ماں یا باپ یا بیٹا یا بھائی اس دنیا سے چلا جاتا ہے، وہ قبرستان میں ہوتا ہے. ہم لوگ قبرستان کے قریب سے گزرتے ہیں. باپ کی قبر مشرق والے، اسی مغرب والوں گزر رہے ہیں. باپ کی قبر شمال والے، اسی جنوب والوں گزر رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے بندیا دعا کرنا تیرا کام ہے. مشرق دا بھی میں رب ہاں، مغرب دا بھی میں ہی رب ہاں. مشرق دا بھی میں رب ہاں، مغرب دا بھی میں. جلوہ تیری قدرت کا سو بے سو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے. دعا کرنا تیرا کام ہے، میرے آگے عاجزی کرنا تیرا کام ہے. دیکھو میرے بھائیو، جدوں کو بندہ نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھیا کرو، خود بھی پڑھو، اپنی اولاداں نو نمازی بنا کے جاؤ. اور دیکھو نماز پڑھتا ہے وہ کنے فائدے لیندا ہے. سب تو پہلے وہ اپنی اولاد واسطے دعا مانگتا ہے، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. اللہ
अल्लाह मैनू भी ते मेरी औलाद नू नमाजी बना। अपने वास्ते दुआ की थी, अपनी औलाद वास्ते दुआ की थी, फिर वो अपनी बख्शिश वास्ते अपने वालदैन वास्ते दुआ करता है, रब्बना गफिर ली वाली वालिदैया वलिल मोमिनीना यौम यकूमुल हिसाब। नमाज पढ़ेगा अपने, देखो कोई कहता है जी हाथ उठा के दुआ करो, कोई कहता है छोड़ के दुआ करो, कोई कुछ कहता है। मेरे अल्लाह ने फरमाया ओ बंदिया दुआ करना तू कर, वे मैं ते निजाम ऐसा बना हड़िया जो भी नमाज पढ़ेगा दुआ खुद बखुद ही होंदी जाएगी, खुद बखुद ही होंदी जाएगी। और मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, आइए हम अपनी औलादों को कम से कम इतना इस दुनिया से सिखा के जाएं, कल हमारे मरने के बाद वो कह सके रब्बना गफिर ली वाली वालिदैया वलिल मोमिनीन यौम यकूमुल हिसाब। पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं, सहाफी लोग मौजूद हैं, जनाब मुफ्ती साहब मौजूद हैं, किबला वासफ अली वासफ, किबला वासफ अली वासफ बड़े मशहूर स्कॉलर गुजरे हैं, बड़ी उनकी अच्छी किताबें हैं। आपकी एक बड़ी अच्छी बात है, बड़ी कमाल की बात है, आप फरमाते हैं जिस दर्द से, जिस मोहब्बत से, जिस अकीदत से, जिस खलूस से, जिस अकीदत से बेटा माँ के लिए, बेटा बाप के लिए दुआ मांगता है, कोई और दुआ मांगता, बोलो बोलो, कोई और दुआ मांगता नहीं है। जब जनाबे भाई हसन साहब अपने बाप की कब्र पे खड़े होंगे, बाप की मोहब्बतें याद आएंगी, बाप की शफ़क़तें याद आएंगी, बाप के साथ वो तल्लुक़ याद आएगा। जब इनकी आंखों वो तल्लुक़ याद आएंगे, वो मोहब्बतें, वो अक़ीदतें याद आएंगी, इनकी आंखों से आंसू जारी होंगे, अल्लाह की बारगाह में हाथ फैलाएंगे, अल्लाह ताला इनके आंसुओं के सदके बाप की बख्शिश फरमा दे, बाप की बख्शिश फरमा देगा। फिर मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी इस उम्मत की बख्शिश के लिए दुआ फरमाई है, इस उम्मत की बख्शिश के लिए बोलो बोलो दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत की बख्शिश फरमा दे। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, जनाब हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा आपकी लख्ते जिगर हैं, जनती औरतों की सरदार हैं। जनाब हजरत अली शेर खुदा की जोजा मोहतरमा है, जनाब शहजादा कौनैन इमाम हसन और हुसैन की अम्मी हैं। मकाम देखे कितना है, कितना मकाम है, कितना मकाम है, अल्लाहु अकबर। फिर भी जनाबे आज तो औरत कहती है मैं क्या करूं, मैं खामन की खिदमत करूं, मैं नमाज पढ़ूं। और मेरे भाइयों जनाब हजरत फातिमा जनाब अली की खिदमत भी करती हैं, हसन हुसैन की तरबियत भी करती हैं। जब रात पड़ती है अल्लाह की इबादत भी करती है, अल्लाह की इबादत, अल्लाह की इबादत। सारी रात मुसल्ले पे गुजर गई, एक सजदे में गुजर गई। सुबह मुअज्जिन ने अज़ान फजर पढ़ दी, अल्लाह की बारगाह में शिकवा कर दिया, ऐ अल्लाह तेरी इतनी छोटी रातें हैं, इतनी छोटी रातें हैं, अभी तो मेरा एक सजदा भी पूरा नहीं हुआ, तेरी रात खत्म हो गई। काश को ऐसी रात बना दे तेरी रज के मैं इबादत तो कर सकूंगा। हमारी रातें कहाँ पे गुजर रही हैं, हम अपने आप पे गौर करें। हम तो जब सुबह फजर की अजान में मुअज्जिन कहता है हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हम कहते हैं हम बहुत थके हुए हैं। वो फिर कहता है हय्या अलल फलाह, हम कहते हैं हमें बड़ी नींद आई है। वो कहता है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है, नमाज नींद से बेहतर है। तो मेरे भाइयों हमारी रातें कहाँ पे गुजर रही हैं, हमारी रातें मोबाइलों पे गुजर गई, हमारी रातें फेसबुक पे गुजर गई, हमारी रातें तो दुनियादारी में गुजर गई। जनाब किबला हजरत साहब मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की बात, मेरी बात तवज्जो से समात फरमाए, फरमाया क्या ही खूब फरमाया, गल मुकान आले गल ही मुकाहड़ी, गल ही मुकाहड़ी। क्या फरमाया, मैं सो जाऊं या मुस्तफा, मैं सो जाऊं या बोले बोले मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते खुले आंख सल्ले। वो कितने खुशकिस्मत लोग हैं जो दरूद पढ़ते पढ़ते सोते हैं, वो कितने खुशकिस्मत लोग हैं जो अल्लाह का कुरान पढ़ते पढ़ते सोते हैं, वो कितने खुशकिस्मत लोग हैं जो आयतल कुर्सी पढ़ते पढ़ते सोते हैं। हर शब को मांग अपने गुनाहों की माफ़ी, हर शब को मांग अपने गुनाहों की माफ़ी, मुमकिन है ये तेरी जिंदगी की आखिरी शब हो। इमाम शाफिई
रहमत उल्लाह ताला अलैह, आप फरमाते हैं कि हम हज के इरादे से निकले, हमारे साथ एक जवान था, शक्ल भी प्यारी थी, चेहरा भी खूबसूरत था, अदाएं भी निराली थीं, चेहरे पे सुन्नत मुस्तफ़ा भी थी। आप फरमाते हैं वो हमारे काफिले में था, हम जहाँ भी काफिले को रोकते, मैंने उस जवान को जब देखा, जहाँ देखा, वो हमेशा अल्लाह का कुरान पढ़ता रहा। वो रब का कुरान पढ़ रहा, वो बैठता है तो अल्लाह का कुरान पढ़ता है, वो चलता है तो रब का कुरान पढ़ता है, बड़ी मोहब्बत करता है कुरान के साथ। मैं एक हदीस पाक पूरी जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूँ। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अपनी औलाद को 3 चीजें सिखाओ, उनमें से एक चीज है अल्लाह का कुरान। अपनी औलाद को अल्लाह का कुरान सिखाओ। उसका फायदा क्या है? कुरान पढ़ने के कसीर फवायद हैं, लेकिन उनमें से जो सबसे बड़ा फायदा है वो ये है कि जब औलाद कुरान की तिलावत करती है, वालिदैन दुनिया में हो तब भी और वालिदैन मरकर कब्र में पहुंच जाएं, औलाद जब अल्लाह का कुरान पढ़ती है, अल्लाह उसके वालिदैन की कब्र को ठंडा फरमा देता है। सुभान अल्लाह। इसकी बरकत से उसकी कब्र को मुनव्वर फरमा देता है, रोशन हो जाती है कब्र। जनाब मूसा कलीमुल्लाह अलैहि सलाम, रब ताला ने फरमाया ऐ मेरे प्यारे मूसा, मैं अपने आखिरी नबी की उम्मत को 2 नूर अता फरमाऊंगा। आपकी तवज्जो मेरी तरफ होनी चाहिए। अपने आखिरी नबी की उम्मत को 2 नूर अता फरमाऊंगा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत की शान और फजीलत अल्लाह मूसा के सामने बयान फरमा रहा है। फरमाया ऐ मूसा, मैं अपने आखिरी नबी की उम्मत को 2 नूर अता फरमाऊंगा। ये 2 नूर 2 अंधेरों को दूर कर देंगे। इस नूर की बरकत से 2 अंधेरे खत्म हो जाएंगे। मूसा कलीमुल्लाह ने अर्ज की, मौला मुझे वो 2 नूर बता दे। अल्लाह ने इरशाद फरमाया ऐ मूसा, एक नूर रमजान है और दूसरा नूर कुरान है। एक नूर रमजान है, दूसरा नूर कुरान है। मूसा ने अर्ज की, मौला अब वो जो 2 अंधेरे दूर फरमाएगा, इनकी बरकत से वो 2 अंधेरे भी बता दे। फरमाया एक कब्र का अंधेरा है, दूसरा हशर का अंधेरा। एक कब्र का अंधेरा है और दूसरा हशर का अंधेरा है। कुरान पढ़ना चाहिए, कुरान की बरकत से अल्लाह कब्र के अंधेरे को दूर फरमा देता है। अब मैं मुख्तसर कर रहा हूँ। इमाम शाफी फरमाते वो जवान जहाँ हम उसको देखते वो अल्लाह का कुरान पढ़ता। आप फरमाते हैं इतने में हम हरमे काबा में पहुंचे। मैं उस जवान को ढूंढने लगा, तलाश करने लगा। आप फरमाते हैं मैंने उस जवान को देखा तो वो हतीमे काबा में बैठकर अल्लाह का कुरान पढ़ रहा। वो हतीमे काबा में बैठकर अल्लाह का कुरान पढ़ रहा था, कुरान की तिलावत कर रहा था। इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं मैं उस जवान के करीब हुआ और मैंने जाकर कहा, मैंने तुझसे कोई बात करनी, मैंने तुमसे कोई बात करनी। तो उस जवान ने कहा, उसने कहा हजरत मैं आपके इलाके का हूँ, मैं आपके इलाके का हूँ, शहर का हूँ। बातों के लिए बड़ा वक्त है। देखियो आज मैं आया कहाँ हूँ। हम भी मस्जिद में जाते हैं, हमारी बातें कभी खत्म नहीं हुई। मैं बड़े अपने इलाके में पहुंचे। अब मेरे दिल में वो तमन्ना थी कि पता नहीं उस जवान की कब्र में उसका हाल क्या है। कुछ वक्त गुजरा, हम दोबारा गए। मैं सीधा उस जवान की कब्र में पहुंचा। मैंने अल्लाह से दुआ मांगी, मौला देखना ये चाहता हूँ ये जवान अपनी कब्र में इसका हाल कैसा है, ये जवान कब्र के अंदर कैसा है। मेरे अल्लाह ने मेरे लिए उसकी कब्र को कुशादा कर दिया। इमाम शाफी फरमाते मैंने उस जवान को देखा, वो जवान कब्र में भी बैठा अल्लाह का कुरान पढ़ रहा था। सुभान अल्लाह। वो जवान कब्र में भी अल्लाह का कुरान पढ़ रहा था।
یہ قرآن سے محبت ہے، یہ قرآن سے نسبت ہے، یہ قرآن سے پیار ہے۔ اپنے مرنے والوں کی اچھائیاں یاد کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، لیکن جس بندے کی گوائیاں اچھائیوں کے طور پر آپ بیان کرو گے، اللہ اس کے عیبوں کو نہیں دیکھے گا، اللہ تمہاری گوائیوں پر مرنے والے کی بخشے فرما دے گا۔ اور لیاقت علی طاہر صاحب کے اندر بے شمار خوبیاں تھیں، ان خوبیوں میں سے ایک خوبی تو یہ کہ وہ 5 وقت کے نمازی، اخلاق کے اعلیٰ وہ پرچار کرنے والے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپ سے سوال کیا گیا نا کہ یا رسول سب سے بڑا نیک کون ہے؟ فرمایا کہ جس کا، حالانکہ ہمارے مائنڈ میں یا دیگر عام طور پر ذہن ہوتا ہے نمازی بنا نیک ہے، قرآن پڑھنے والا نیک ہے، حج کرنے والا جو بڑا سخی ہوگا۔ آقا نے فرمایا نمازی کا نام نہیں لیا، حاجی نہیں، زکات دینے والا نہیں، فرمایا سب سے بڑا نیک وہ ہے جس کا اخلاق اچھا ہے، ہر ایک سے محبت کرنے والے۔ میرے ساتھ کافی رفاقتیں ان کی رہی۔ منا حفظ الکلام والطعام والذکر والفکر مع جماعت المسلمین کما تقبلت من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وانک انت التواب الرحیم۔ یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، یا مالک مولا، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض جو علماء نے پڑھا، مولا جو احباب پڑھ کر لائے، یہ کافی لمبی چوڑی پڑھائی، مولا محبت والوں نے سوا لاکھ مرتبہ پہلا کلمہ، دوسرا کلمہ، تیسرا کلمہ اللہم اجرنا من النار اور سورہ یاسین، قرآن پاک ہزاروں کی تعداد میں پڑھے گئے۔ مولا جو علاقے کا مرکز جامعہ حنفی رضویہ دربار آلپال سرکار مترا والی کے طلباء و طالبات نے جو قرآن خوانی کی، مولا سب اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اہل خانہ نے جو انتظام انسان کیا، سب اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اس کا ثواب مولا تحفہ تن، ہدیہ تن، نذرانہ تن نجپال رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، حضور کے والدین کریم ہیں، جمیع انبیاء کرام، صحابہ کرام، اہل بیت، آل پاک، کل مسلمین، کل مسلمات، کل مومنین، کل مومنات کی ارواح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بالخصوص اس جملہ محفل پاک کا ثواب، کلام و توام کا ثواب، مولا جو دم دل میں سکنے مولا اہل خانہ نے انتظام کیا، وہ سب کا ثواب مولا۔ بالخصوص برادرم عزت ماف مولا چولی حسن علی طاہر صاحب کے والد محترم بزرگوار چولی لیاقت علی طاہر مرحوم کی روح کو اصال کرتے ہیں، قبول فرما۔ اے اللہ لیاقت علی طاہر صاحب کی قبر کو گری کے رحمت فرما۔